मैं हूं बुशरा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। कैनेडियन हुकूमत और मेटा के दरमियान सोशल मीडिया के हवाले से कशीदगी जारी। कैनेडियन हुकूमत का फेसबुक की पेरेंट कमेटी मेटा के इश्तहारात रोकने का फैसला। फैसले से फेसबुक और इंस्टाग्राम को सालाना 10 मिलियन कैनेडियन डॉलर का नुकसान होगा। कनाडा के मुख्तलिफ शहर शदीद गर्मी की लपेट में। टोरंटो में गर्मी से बचाव के हुकूमती इकदामात, कमज़ोर अफराद की पहुंच से बाहर। माहरीन मौसमियात की जुमेरात को शहर में तूफान की पेशगोई। कनाडा समेत चार ममालिक ने अक्वामे मुतहदा की आला तरीन अदालत में ईरान के खिलाफ मुकदमा दायर कर दिया। ईरान से मुतासरीन को मुआवजा देने का मुतालबा। दरख्वास्त में कहा गया है कि ईरान ने इंसाफ के मतलाशी मुतासरीन के अहल खाना को धमकियाँ और हिरासा किया। अमरीका के सदर की सरकारी रिहाइश का और दफ्तर व्हाइट हाउस से कोकेन बरामद होने की तहकीकात। तर्जुमान व्हाइट हाउस का कहना है कि जहां से कोकेन मिली वहां बहुत से लोग आते जाते हैं। सीक्रेट सर्विस इस मामले की तहकीकात कर रही है। अमरीकी यौम आज़ादी पर फायरिंग के 16 वाकियात, 15 अफराद हलाक, 94 अफराद जख्मी हुए। दारुल हुकूमत वाशिंगटन DC समेत 13 रियासतों में फायरिंग के वाकियात पेश आए। अमरीका में रवां साल फायरिंग के 350 से ज़ायद वाकियात पेश आ चुके हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। लॉन्ड्री इज नो लॉन्गर अ हैसल। Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. Welcome back. कैनेडियन हुकूमत और मेटा के दरमियान सोशल मीडिया के हवाले से गुज़िश्ता चंद माह से कशीदगी जारी है, जिसके बाद कैनेडियन हुकूमत ने फेसबुक की पेरेंट कंपनी मेटा के इश्तहारात रोकने का फैसला कर लिया है। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कैनेडियन हुकूमत और मेटा के दरमियान सोशल मीडिया के हवाले से गुज़िश्ता चंद माह से कशीदगी जारी है, जिसके बाद कैनेडियन हुकूमत ने फेसबुक की पेरेंट कमेटी मेटा के इश्तहारात रोकने का फैसला कर लिया है। कैनेडा के सकाफती विरसे के वजीर पैब्लो रोड्जिगर ने ट्विटर पर जारी पैगाम में लिखा कि हमने फेसबुक पर कनाडा के सरकारी इश्तहारात को मुअत्तल करने का फैसला किया है। गुज़िश्ता माह कनाडा में फेसबुक और इंस्टाग्राम से खबरें हटा दी गई थी, जब अमरीकी टेक्नोलॉजी कंपनी मेटा ने कैनेडियन सार्फीन के लिए खबरों तक रसाई खत्म करने का ऐलान किया था। कैनेडियन हुकूमत की जानिब से एक बिल मंजूर किया गया था, जिसमें सोशल मीडिया कंपनी को कैनेडा की खबरें शेयर करने पर मुआवजे की अदायगी का हुक्म दिया गया था। कैनेडा के सकाफती विरसे के वजीर का कहना है कि हम मेटा को इश्तहारात की मद में मजीद डॉलर्स की अदायगी उस वक्त तक नहीं कर सकते, जब तक वो कनाडा की खबर रसा तंजीमों को उनका मुनसिफाना हिस्सा अदा नहीं करते। रोड्जिगर का कहना था कि 2022 में कनाडा में इश्तहारात की तमाम आमदनी का 80% तकरीबन 10 बिलियन कैनेडियन डॉलर गूगल और फेसबुक को गया, और लिबरल हुकूमत चाहती है कि दोनों प्लेटफॉर्म्स मुल्की सहाफत में अपना हिस्सा डालें। उन्होंने कहा कि सरकारी इश्तहारात को मुअत्तल करने के फैसले से फेसबुक और इंस्टाग्राम को सालाना 10 मिलियन कैनेडियन डॉलर का नुकसान होगा। दूसरी जानिब मेटा का मौकफ है कि खबरें कंपनी के लिए मौशी अहमियत नहीं रखती और खबर रसा इदारों को फेसबुक पर अपनी रिपोर्ट्स शेयर करके फ़ायदा हासिल होता है। वाज़े रहे कि इससे कबल ऑस्ट्रेलिया ने भी ऑनलाइन मवाद के हवाले से दोनों प्लेटफॉर्म्स पर इल्ज़ाम आयद किया था कि ये दीगर मीडिया इदारों का मवाद मुफ्त में प्लेटफॉर्म पर शेयर करके इदारे के रकूम हथिया रहे हैं। कनाडा के मुख्तलिफ शहर इन दिनों शदीद गर्मी की लपेट में है। टोरंटो में ठंडक के मकामात की तादाद में इजाफे के बावजूद ये तशवीश है कि इन मकामात तक बेघर लोगों की रसाई नहीं है। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कनाडा के मुख्तलिफ शहर इन दिनों शदीद गर्मी की लपेट में है। महक्कीकीन ने बारहा नोट किया है कि बेघर होने वाले अफराद
معذور افراد، بوڑھے، رنگ برنگے لوگ اور کم آمدنی والے گھرانوں کو جو ایئر کنڈیشننگ اور آؤٹ ڈور پارٹس تک بہت کم رسائی رکھتے ہیں، گرمی کی لہروں کی زد میں ہیں۔ ٹورنٹو کا ہیٹ ریلیف نیٹ ورک ایک بار پھر رہائشیوں کو راحت فراہم کرنے کے لیے دستیاب ہے۔ ماہرین موسمیات کا کہنا ہے کہ جمعرات کے طوفان سے گرم گہرے موسم کے ستائے شہریوں کو راحت ملے گی۔ آنٹیریو اور کیوبیک کے جنوبی حصے کثیر روزہ گرمی کی تقریب کے تیسرے دن میں داخل ہو رہے ہیں، جس کے بارے میں ماحولیاتی کینیڈا نے خبردار کیا ہے کہ جب نمی کی وجہ سے درجہ حرارت 40 ڈگری سیلسیس کے قریب پہنچ سکتا ہے۔ موسمیاتی ایجنسی کا کہنا ہے کہ جمعے کو ان علاقوں میں درجہ حرارت میں کئی ڈگری تک کمی آنے کی توقع ہے، جبکہ شمالی آنٹیریو میں آج سے ریلیف دیکھنے کو ملے گا۔ شہر کی موجودہ گرمی سے نجات کی حکمت عملی کولنگ آف کے لیے لائبریریز، شہری مراکز، انڈور اور آؤٹ ڈور پول، اسپلیش پیڈس اور مال سمیت 500 سے زیادہ جگہیں فراہم کرتی ہے۔ اس سے پہلے جب گرمی کی وارننگ جاری کی جاتی تھی تو مٹھی بھر عارضی کولنگ سینٹرز بھی کھولے جاتے تھے۔ شہر میں اب ٹھنڈک کے مقامات کی تعداد میں اضافے کے باوجود یہ تشویش ہے کہ ان مقامات تک بے گھر لوگوں کی رسائی نہیں ہے۔ کمیونٹی اور کرائسس ورکر کا کہنا ہے کہ سابق کولنگ سینٹرز میں اسنیکس، پانی کی بوتلیں اور صحت کی دیکھ بھال تک رسائی ہوتی تھی۔ کمیونٹی سینٹرز اور لائبریریاں صرف اپنے معمول کے اوقات کے دوران کھلی رہتی ہیں، جو رات کے اوقات میں گرمی سے تھوڑا سا راحت فراہم کرتی ہیں۔ ایک اور رکاوٹ شہر کا ٹھنڈی جگہوں کا انٹریکٹیو نقشہ ہے، جسے تلاش کرنے کے لیے ایک ڈیوائس اور انٹرنیٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ گرم موسم جنگل کی آگ کے دھوئیں کے ساتھ آتا ہے، جس نے پچھلے ہفتے ٹورنٹو کو بدترین ہوا کے معیار کے ساتھ دنیا کے شہروں کی فہرست میں سر فہرست دیکھا، اور ان لوگوں کے لیے خطرناک 1-2 پنچ کا سامنا کرنا پڑا جہاں پناہ نہیں ہے۔ برطانیہ، کینیڈا، سویڈن اور یوکرین نے اقوام متحدہ کی اعلیٰ ترین عدالت میں 2020 میں یوکرین کے مسافر بردار طیارے کو مار گرانے اور تمام 176 مسافروں اور عملے کی ہلاکت پر ایران کے خلاف مقدمہ دائر کر دیا ہے۔ مزید جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں۔ برطانیہ، کینیڈا، سویڈن اور یوکرین نے اقوام متحدہ کی اعلیٰ ترین عدالت میں 2020 میں یوکرین کے مسافر بردار طیارے کو مار گرانے اور تمام 176 مسافروں اور عملے کی ہلاکت پر ایران کے خلاف مقدمہ دائر کر دیا ہے۔ چاروں ممالک کی جانب سے جاری مشترکہ بیان میں کہا گیا ہے کہ آج کی قانونی کارروائی متاثرین کے خاندانوں کے لیے شفافیت، انصاف اور جواب دہی کے حصول کے لیے ہماری غیر متزلزل عزم کی عکاسی کرتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے یہ مقدمہ اس وقت دائر کیا جب ایران نے ثالثی کی دسمبر کی درخواست کا جواب نہیں دیا۔ چاروں ممالک چاہتے ہیں کہ بین الاقوامی عدالت انصاف یہ فیصلہ صادر کرے کہ ایران نے غیر قانونی طور پر یوکرین انٹرنیشنل ایئر لائنز کے طیارے کو مار گرایا اور تہران کو حکم دیا کہ وہ معافی مانگے اور متاثرین کے اہل خانہ کو معاوضہ ادا کرے۔ عدالتی فائلنگ کے مطابق برطانیہ، کینیڈا، سویڈن اور یوکرین کا استدلال ہے کہ ایران جرم کے غیر قانونی اور جان بوجھ کر کمیشن کو روکنے کے لیے تمام قابل عمل اقدامات کرنے میں ناکام رہا اور غیر جانبدار، شفاف اور منصفانہ مجرمانہ تحقیقات کرنے میں ناکام رہا، اور پروسیکیوشن بین الاقوامی قانون کے مطابق ہے۔ فائلنگ میں الزام لگایا گیا ہے کہ ایران نے شواہد کو روکا یا تباہ کیا۔ دوسرے ممالک اور پاسداران انقلاب کے نچلے درجے کے اہلکاروں کو مورد الزام ٹھہرایا۔ انصاف کے متلاشی متاثرین کے اہل خانہ کو دھمکیاں اور ہراساں کیا اور بین الاقوامی سول ایویشن آرگنائزیشن کو واقعے کی تفصیلات بتانے میں ناکام رہا۔ امریکہ کے صدر کی سرکاری رہائش گاہ اور دفتر وائٹ ہاؤس سے کوکین برآمد ہونے کی تحقیقات جاری ہیں۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ امریکہ کے صدارتی محل وائٹ ہاؤس میں اتوار کے روز ملنے والی کوکین ویسٹ ونگ میں داخل ہونے کے لیے استعمال ہونے والے ایریا میں پائی گئی۔ کوکین ایک کیوب ہول میں پڑی ملی، جہاں ملاقاتی اپنے موبائل فون اور الیکٹرانکس رکھ کر اندر جاتے ہیں۔ اس حوالے سے وائٹ ہاؤس کی ترجمان کیرن جین پیئر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جہاں سے کوکین ملی وہاں بہت سے لوگ آتے جاتے ہیں۔ اس موقع پر ترجمان سے سوال کیا گیا کہ تحقیقات کے حصے کے طور پر کسی کا ڈرگ ٹیسٹ کرایا گیا ہے۔ اس سوال کے جواب میں کیرین جین پیئر نے کہا کہ ہم ہر ایکشن لیں گے جو کہ مناسب اور قابل ضمانت ہو۔ انہوں نے کہا کہ سیکرٹ سروس اس معاملے کی تحقیقات کر رہی ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ اتوار کو وائٹ ہاؤس سے کوکین برآمد ہونے کا انکشاف ہوا تھا۔ امریکی یوم آزادی پر فائرنگ کے 16 واقعات پیش آئے، جن میں 15 افراد ہلاک اور 94 افراد زخمی ہوئے۔ منگل 4 جولائی کو امریکی یوم آزادی پر بھی یہ واقعات نہ رک سکے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ امریکی یوم آزادی پر فائرنگ کے 16 واقعات پیش آئے، جن میں 15 افراد ہلاک اور 94 زخمی ہوئے۔ منگل 4 جولائی کو امریکی یوم آزادی پر بھی یہ واقعات نہ رک سکے۔
बल्कि इनमें और शिद्दत आ गई और मुख्तलिफ रियासतों में इस दिन 16 खूनी वाकयात ने जश्न को मातम में बदल दिया। तफसीलात के मुताबिक अमरीका में असलहा रखने के कानून ने अमरीकी मौशे को पुरतशद्दुद वाकयात की अफरियत के हवाले कर दिया है। आए रोज मुख्तलिफ रियासतों में मास शूटिंग के वाकयात में इंसानी जानें जाया हो जाती हैं। यौम आज़ादी पर दारुल हुकूमत वाशिंगटन DC समेत 13 रियासतों में फायरिंग के वाकयात पेश आए, जिनमें मजमूई तौर पर 15 अफराद की जानें गईं और 94 शहरी जख्मी हुए, जिनमें खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। अमरीकी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रवां साल फायरिंग के 350 से ज्यादा वाकयात पेश आ चुके हैं, जिस पर अमरीकी सदर जो बाइडन ने गन कंट्रोल के लिए सख्त कानून साजी का मुतालबा कर दिया है। ताहम रिपब्लिकन सरकार कांग्रेस का मौकफ है कि असलहा रखने की इजाज़त अमरीकी आइन देता है। टैग TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैग TV। Precise and effective.